ट्रेडर्स फेडरेशन सोपोर के प्रेसिडेंट जनाब मोहम्मद अशरफ साहब प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। कैसर साहब बैठे हैं जो कोऑर्डिनेटर है जेके बैंक में इंश्योरेंस के। तो अशरफ साहब क्या बात लेकर आए थे, कौन सी ग्रीवेंस थी आपको इंश्योरेंस से मुतल्लिक? आज हमारी यहाँ पर जेके बैंक मैनेजमेंट और इंश्योरेंस कंपनी बजाज अलायंस के साथ एक जॉइंट मीटिंग हमने ले ली। कुछ हमारे पास ताजरों की शिकायत थी कि बजाज अलायंस कहीं कहीं पे हमारे तवक्का की तरफ पूरे करते नहीं है। इस सिलसिले में हमने उनके वो मैनेजमेंट के यहाँ पर आए थे। हमने बहुत सारे पॉइंट्स उनके सामने रखे, खासकर जो क्लेम जब सेट होती या इंश्योरेंस में जो तफावत है दूसरी कंपनी से, वो भी हमने उनके साथ डिस्कस किया। और जो लोगों के जो सर्वे की वजह से लोगों को जो दिक्कत है सामने मुश्किलात का सामना करना पड़ता, हमने उनसे थर्ड वे डिस्कशन की। और उन्होंने हमें आज पूरा यकीन दिया कि जो भी हमसे कुछ अगर कोई कोताही कुछ हुई है वो हम दूर करेंगे। और उन्होंने हमें ये भी इश्योरेंस दी थी कि बजाज अलायंस का एक दफ्तर यहाँ सोबर में भी खोला जाए ताकि लोगों को किसी किस्म का मुश्किलात का सामना न करने। और सर्वेयर के बारे में उन्होंने ये कहा कि हम कोशिश करेंगे अगर यहाँ पर कहीं कोई इंसिडेंट खुदा न खासा हो जाए तो हम उस सिलसिले में यहाँ का ही सर्वेयर मतलब ताकि उसका जल्द से जल्द उसका वहाँ पर पहुँचना हो। जो भी क्लेम हमारे पास हम कोशिश करेंगे, अगर 5 लाख रुपए तक की क्लेम है कम से ज़्यादा 5 दिन में हम उसको सेट करेंगे। अगर 10 लाख रुपए तक की क्लेम है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा 1 हफ्ते में क्लेम। अगर 25 लाख रुपए तक की क्लेम है ज़्यादा से 15 दिन में हम उसको सेट करेंगे। यह उन्होंने हमारे साथ आज मीटिंग ले ली। इस सिलसिले में हम उनके बहुत ही मशहूर है और जेके बैंक के हम बेहद ही मशहूर जनरल हेड के इम्तियाज साहब के भी जिन्होंने इस मीटिंग का इनेकाद किया था हमारी रिक्वेस्ट पे, हम बहुत ही मशहूर ममनून है दोनों जेके बैंक और बजाज अलायंस। कैसर साहब बैठे हैं जो जोनल इंश्योरेंस कोऑर्डिनेटर है जेके बैंक की तरफ से। तो कैसर साहब किस नज़र से आप देखते हैं जो ग्रीवेंस या ये शिकायतें लेकर आए हैं आपके पास, तो किस नज़र से देखते हैं आप, क्या रिड्रेसल हुआ है? अशरफ साहब जो हमारे पास आए हैं अपनी फेडरेशन के कुछ 8-10 जोमा को लेके, तो जोनल हेड की परमिशन से हमने जो इनकी जो शिकायतें हैं वो सुन ली सारी, और इंशाल्लाह इसमें जो हैं एड्रेस हो जाएंगी सारी। कुछ इसमें इश्यूज थे, जैसे उन्होंने बताया कि प्रीमियम कहीं ज़्यादा होता है, हमने वो नोट किया, हमने कंपनी से भी बात की है। तो हमने इनको ये बता दिया है कि जो बाकी कंपनी आपको इंश्योरेंस देगी हमारा इंश्योरेंस एट पार होगा, हमारा जो ये प्रीमियम है उससे ज़्यादा नहीं होगा। ज़्यादा इनकी ग्रीवेंस एक्चुअली ये थी कि क्लेम को सेटल होने में बड़ा टाइम लगता है, तो उसके लिए हमने बजाज से बात की। विनोद जी अभी बैठे हैं, ये भी बोलेंगे कुछ। तो उसमें हमने एक टाइम फ्रेम सेट कर लिया है कि 5 लाख तक का जो क्लेम है वो हम 5 दिन में इनको क्लोज करके दे देंगे। अगर फिर 5 लाख से 10 लाख तक का है तो वो 7 से 9 दिन के अंदर हो जाएगा। और अगर उसके ऊपर है क्लेम 10 लाख से 25 लाख तक, उसमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन है, जैसे वो डॉक्यूमेंट्स हमारे पास आते हैं सारे, तो उसके बाद वो 15 दिन में क्लेम हम क्लोज करके दे देंगे इनको। और भी कुछ छोटी छोटी शिकायतें थी जो हमने नोट कर ली हैं, इनके साथ हमने बात कर ली है। इंश्योरेंस देते हैं कि नेक्स्ट वीक से इनको कोई इशू नहीं आ जाएगा रिगार्डिंग जो हम इंश्योरेंस बेचते हैं इनको। तो इनकी कॉपरेशन के हम दाद देंगे कि हमारे मज़े आ गए। बड़ी बात यही होती है कि जो सर्विस होती है, सर्विस तभी इम्प्रूव हो जाएगी जब उसमें कोई शिकायत आएगी। अगर शिकायत नहीं आएगी तो सर्विस इम्प्रूव नहीं हो सकती। हमको भी कम से कम ये पता चलता है कि कहाँ हमारी कमज़ोरी है। तो हम इनके शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हमारे जोनल हेड या हमारे डिविजनल हेड से शायद, तो डिविजनल हेड से उन्होंने बात की, तो उनकी वजह से ही हमने इनको यहाँ पे बुलाया था छोटे से सेशन के लिए। और अब इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि हमारे जो जनरल ताजिर होते हैं मार्केट में 200, 400, 500 या 100 और बहुत बड़ी मार्केट है, ये बोल रहे हैं कि 5000 लोग हैं, हम इनके लिए एक अवेयरनेस कैंप करेंगे वहाँ पे इनके ताउन से। ये इनको हमने बता दिया है कोई डेट फिक्स कर लो, तो हम कंपनी वालों को लाएंगे उधर, खुद भी जाएंगे, इनको वो अवेयरनेस दे देंगे कि अगर जब हम इंश्योरेंस करेंगे तो इसका क्या मकसद होता है, और अगर कल को कोई क्लेम आती है तो कौन से डॉक्यूमेंट इनसे लिए जाएंगे। तब कैसर साहब, एक ज़रूरी जो हम जानना चाहेंगे इन कारीन के लिए, जो हमको सुनना चाहते हैं कि
جب ایک بزنس یونٹ ہولڈر آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ میرا جو یونٹ ہے اس کا 50 لاکھ انشورنس آپ کریے، تو اس وقت آپ کو کوئی آبجیکشن نہیں ہوتی، آپ 50 لاکھ کا انشورنس کر دیتے ہیں. بالکل. اب جب وہ ایکسیڈنٹ کا شکار ہوتا ہے تو آپ کہہ دیتے ہیں اس کو کہ نہیں 50 لاکھ کا مال یہاں ہوگا ہی نہیں، یہ تو 10-20 لاکھ کا بس ہو سکتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. ہم نے یہ حاجی صاحب کو ابھی بتا دیا ہے کہ 2 چیزیں ہوتی ہیں اس میں. ہم کو ہمارے پاس ہونا چاہیے ڈاکومنٹری پروف. اگر اس دکان میں 50 لاکھ کا مال ہے، کہیں سے تو آیا ہوگا نا، اس کا جو پرچیز بل ہے وہ آپ ہم کو دے دیجئے، تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. اس میں 1 کروڑ کا بھی ہو سکتا ہے، اس میں 10 کروڑ کا بھی ہو سکتا ہے. اس میں ہماری کوئی یہ دقت نہیں ہے کہ جو آپ نے 50 لاکھ کا انشورنس کر دیا تو آپ میں مال اس میں کم ہے. اس میں ایویڈنس ہونا چاہیے بس. اس میں آپ کو آبجیکشن کیا ہے؟ جب آپ کوئی 50 لاکھ کا آبجیکشن 50 لاکھ انشورنس کا آبجیکشن نہیں ہے تو دینے کے ٹائم میں آپ کو آبجیکشن کیوں ہوتی ہے؟ 50 لاکھ کا آپ چھوڑ دیجیے. تو پہلے کیوں نہیں یہ طے ہوتے ہیں؟ پہلے ہی اس کو بتا دیا جاتا ہے. تو 50 لاکھ کا انشورنس آپ کیوں کرتے ہیں پھر سر؟ ہم جب 50 لاکھ دیکھیں، اگر ہم نے کیس میں آپ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں یہاں اتنا نہیں ہوگا، کیوں نہیں ہوتا؟ وہ ہم نے آج تک کسی کو نہیں بتا دیا. آپ ثابت کر دیجیے کہ کہیں ہم نے ایسے بتا دیا. 50 لاکھ تو چھوٹا اماؤنٹ ہے. یہاں تو 2 کروڑ 5 کروڑ کا کلیم دے رکھا ہے بینک نے. 50 لاکھ تو چھوٹا اماؤنٹ ہے. ایک تاجر کے لیے 50 لاکھ میں آگے آتا کیا ہے؟ اور ایک بات ہے جو سی سی اکاؤنٹ ہولڈرز کی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو سی سی ہوتا ہے یا جو بارور ہوتے ہیں 10 لاکھ 20 لاکھ کا 30 لاکھ ہوتا ہے، تو بینک اتنے ہی پیسے کا انشورنس ان سے کر لیتے ہیں. باقی جو ان کی پراپرٹی ہوتی ہے یا گڈس ہوتے ہیں اس کا نہیں ہو جاتا ہے. تو فائنلی کیا ہوتا ہے کہ جب لاس ہوتا ہے تو جو بزنس یونٹ ہولڈر ہوتا ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے. دیکھیے، جب ہم انشورنس کسی کا کرتے ہیں اس کو پہلے ہم ٹیلی فون پہ بتا دیتے ہیں. جو ابھی حاجی صاحب سے بھی بات ہوئی، پروسیجر یہ ہے کہ ہم اس کو پہلے فون کریں گے. آپ کا مال دکان میں جی اتنا ہے، آپ کا جو فرنیچر فکسر اس کو بولتے ہیں، جیسے اس میں شو روم لگا ہے، کوئی ٹیبل لگا ہے، وہ اس کا الگ سے انشورنس ہوتا ہے. اور مارٹگیج پراپرٹی وہ الگ ہوتی ہے، وہ الگ انشورنس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ 3 اس میں انشورنس ہوتا ہے. وہ ہم ان کو اویئرنیس کیمپ کر دیں گے. اچھا، اس میں کوئی ایشو نہیں. آخری آپ سے پوچھیں گے، آخری سوال آپ سے سر پوچھیں گے قیصر صاحب، جو ٹائم باؤنڈ پیریڈ ہوتا ہے انشورنس اسسمنٹ کا یا انشورنس ریزولویشن کا، تو وہ کیا ہے سر؟ وہ ہم نے ان کو ابھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جس دن ہمارے پاس انشورنس کلیم لانچ ہوگا اسی دن سرویئر ادھر آئے گا. سروے اگر صبح لاس ہوا تو آج شام تک ہی سرویئر اس کو کلوز کر دے گا. پھر میں نے آپ کو بتا دیا کہ کتنا ٹائم لگتا ہے. اگر چھوٹا کلیم ہے تو 5 دن میں ہو جائے گا، اس سے تھوڑا بڑا ہے تو 10 دن میں ہو جائے گا، بڑا ہے تو 15 دن میں ہم کر دیتے ہیں. تھینک یو سر، آپ کا بہت بہت شکریہ قیصر صاحب. آپ نے بھرپور جوابات دیے ہیں، اچھی طرح سے آپ نے سمجھایا ہے. تھینک یو. مزید میں اپنے تمام تاجر برادری سے یہ گزارش کرتا ہوں، اگر کسی کے پاس کسی قسم کا انشورنس کی کوئی گریونس ہے یا کوئی کلیم ہو، آپ میرے ساتھ ہمارے آفس کے ساتھ کانٹیکٹ کریں. اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو ہماری نوٹس میں لائیں گے، انشاءاللہ ہم اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کریں گے.